वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सदर काज़ाकिस्तान कासिम जोमार्ट तोकायेव का पाकिस्तान का दौरा दोनों ममालिक के ताल्लुकात को मजबूत बनाने और नई जहत देने के हवाले से इंतहाई अहम करार दिया जा रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा, गजा में अमन की बहाली और तामीर नौ के लिए बोर्ड ऑफ पीस एक अहम फोरम है और दुआ गो हैं कि गजा में मुस्तकिल अमन और खुशहाली कायम हो। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान और काज़ाकिस्तान बोर्ड ऑफ पीस के रुकन भी हैं और मुश्तरका कोशिशों से इक़्तिसादी और तिजारती अहदाफ हासिल किए जाएंगे। वज़ीर आज़म ने सदर काज़ाकिस्तान के लिए पाकिस्तान का आला तरीन एजाज़ निशान ने पाकिस्तान देने को दोनों ममालिक के करीबी ताल्लुकात की अक्कासी करार दिया। उन्होंने मुआहिदों के ज़रिए मुआशी और सकाफ़ती ताउन में इजाफ़े और तवानाई के शोबे में ताउन को फ़रोग़ देने की अहमियत पर जोर दिया। सदर काज़ाकिस्तान तकरीब से खिताब करते हुए कहा, दोस्त मुल्क पाकिस्तान के दौरे पर खुशी है और पाकिस्तान एक काबिल एतमाद ने मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए मुफाहमती याददाश्तों और मुआहिदों पर दस्तखत कर दिए। तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर काज़ाकिस्तान मौजूद थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और काज़ाकिस्तान के सदर ने मुश्तरका एलामी पर दस्तखत किए, जिसके तहत कानकनी और पेट्रोलियम अक़वाम मुत्तहिदा के अमन दस्तों, कैदियों के तबादले, मैरीटाइम ट्रांजिट, ट्रेड, कस्टम्स और रेलवे के शोबे में ताउन के लिए मुफाहमती याददाश्तों और मुआहिदों का तबादला हुआ। दोनों रहनुमाओं ने इस मौके पर दो तरफा ताल्लुकात को मुस्तहकम करने, तजारत और सरमायाकारी बढ़ाने और खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका कोशिशों पर जोर। स्पेशल अफराद के लिए एक अच्छी खबर। सिंध हाई कोर्ट के आईनी बेंच ने स्पेशल अफराद के हुकूक से मुतालिक एक अहम मुकदमे का फैसला सुना दिया। अदालत ने कोटे पर मुलाजमीन फराहम न करने के मामले में मुतालिका हुकाम को वाज़ेह अहकामात जारी कर दिए। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। स्पेशल कोटे पर मुलाजमीन को भर्ती न करने के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर समाअत सिंध हाई कोर्ट के आईनी बेंच ने की। अदालत ने डिप्टी कमिश्नर जनूबी और डिप्टी कमिश्नर कीमाड़ी को माजूर कोटे पर मुख्तस सरकारी मुलाजमतें फौरी तौर पर देने का हुक्म दे दिया। अदालत ने मजीद कहा कि टाउन म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन यानी TMCs में मुलाजमतें मुतलका इलाकों के रिहायशी अफराद को ही दी जाएं। अदालती अहकामात के बाद केस निपटा दिया गया। दरख्वास्त गुजारों कामरान, शहजाद और दीगर ने मौका अख्तियार किया था कि स्पेशल अफराद के लिए मुख्तस कोटे पर अहल माजूर अफराद के बजाय मनपसंद अफराद को मुलाजमतें दी जा रही हैं, जो कानून की खुली खिलाफ वर्जी है। सक्खर हाई कोर्ट में जस्टिस मुबीन लाखो साहब और जस्टिस जुल्फकार साहब ने डिसीजन दिया हुआ था, उसके अमल दरामद के लिए जो है पूरे सिंध में ऑर्डर लिखे गए, डायरेक्शन दी गई थी DCs को कि जो आपकी 5% डिसेबल कोटा है उसको बहाल किया जाए और उनको दी जाए। जहाँ पे हमने जो है मल्टीपल टाइम जो है DC क्यामाड़ी को, डिफरेंट जो है बल्दियाती इदारों को हमने अप्रोच किया, लेकिन हम इंसाफ के लिए सक्कर गए, इधर उधर गए, कई सालों से धक्के खा रहे हैं अदालतों में। वहाँ से फैसला हुआ, हमारे हक में हुआ कि माजूरीन को उनके नौकरियां दो, उनका कोटा दो। दरख्वास्त गुजारों के वकील ने अदालत को बताया कि माजूर अफराद के हकूक सलब किए जा रहे हैं और कोटे का गलत इस्तेमाल हो रहा है। वकील जहांगीर कलोड़ो ने अदालत से इस्तदा की कि माजूर कोटे पर सिर्फ और सिर्फ स्पेशल अफराद को ही भर्ती करने का वाज़ेह अहकाम जारी किए जाएं। असिस्टेंट कमिश्नर नौशकी मारिया शमून ने भारतीय प्रॉक्सी फितनाल हिंदुस्तान को वाज़ेह और दो टोक पैगाम दे दिया। कहा, 31 जनवरी को बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस के बरवक्त और मौसर रद्द अमल ने दुश्मन के अज़ाइम को नाकाम बना दिया। असिस्टेंट कमिश्नर नौशकी ने फितनाल हिंदुस्तान के बुज़दिलाना हमले को नाकाम बनाने पर पाक फौज और FC से इजहार तशक्कुर किया। मारिया शमाउम कि मैं पिछले 4 माह से नौशकी में अपनी आज़ादाना मर्जी से बतौर असिस्टेंट कमिश्नर अपने फ़राइज़ सरअंजाम दे रही थी और नौशकी की आवाम इस बात की गवाह है कि किस संजीदगी के साथ ज़िले इंतज़ामिया नौशकी की फलाह बहबूद के लिए काम कर रही हैं। लेकिन बड़े अफसोस के साथ इस बात को बताना चाहती हूँ, कुछ शर पसंद अनासर चोर दरवाज़ों से दाखिल होकर हमारे घरों को उन्होंने मुहासरा बनाया, DC कॉम्प्लेक्स को अपने कब्जे में लिया और PC नौशकी मोहम्मद हुसैन गुजारा साहब को उनकी फैमिली समेत गिरदमाल बनाकर हमारे हौसलों को पस्त करने की हर मुमकिन कोशिश की कि हम वहाँ की आवाम के लिए काम ना कर सकें। लेकिन खुदा के बाद मैं अपनी बाग अफवाज और FC की शुक्रगुजार हूँ, उनका शुक्रिया अदा करती हूँ उन जवानों का जिनकी बर वक्त कार्रवाई से दुश्मन के तमाम तर रिलीज मंसूबों को नाकाम बनाया गया, उन्हें मिटाया गया, हमें हमारे घरों में बाहिफाजत पहुँचाया गया। वो हमारे साथ खड़े रहे ताकि हमें हौसला देते रहें कि हम अकेले नहीं हैं बल्कि वो हमारे साथ खड़े हैं। मैं अब मेरी फैमिली, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, कोर कमांडर साहब, IGFC शुक्रिया अदा करना चाहते हैं
اور ساتھ ہی نوشکی کی عوام کو اور پورے بلوچستان کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ دشمن کے منصوبے دشمن کے لیے تو فائدہ مند ہو سکتے ہیں، لیکن عوام کے لیے انہیں ہر طرح سے وہ نقصان کا سبب بنتے ہیں۔ تو میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ دشمن ہمارے منصوبوں کو جتنا بھی پس کرے، لیکن ہم اپنی پاک افواج کے ساتھ کھڑے رہیں گے اور اپنی قوم کو، اپنی عوام کو سرو کرتے رہیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ خبر دیں گے پنڈی شہر میں جعلی کرنسی کی بھرمار، پولیس کی بر وقت کارروائی، لاکھوں جعلی نوٹ برآمد کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ NTN نیوز اشفاق تنولی سے۔ جی اشفاق، کتنے جعلی نوٹ برآمد ہوئے اور کون سے تھانے نے کارروائی کی ہے؟ جی بالکل، شہر بھر میں جعلی نوٹ استعمال ہونے کی اطلاع پر چکلالہ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے جعلی کرنسی نوٹ رکھنے والے 2 افراد کو گرفتار کر لیا۔ ان کے قبضے سے 2 لاکھ روپے جعلی کرنسی نوٹ برآمد کر لیے۔ چکلالہ پولیس نے دوران ناکہ بندی مشکوک گاڑی کو روک کر چیک کیا تو ملزمان کے قبضے سے جعلی کرنسی برآمد ہوئی۔ زیر حراست افراد کے خلاف FIR نمبر 217/26 بجرم 489F کے مقدمہ درج کر کے گرفتار کر لیا۔ جیل سازی میں استعمال ہونے والی آلٹو BQD 895 کو بھی قبضہ پولیس میں لے لیا۔ جیل سازی کے ذریعے شہری کو لوٹنے والا گروہ کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی، ایسا کہنا تھا SP بابر ممتاز کا۔ جی بہت شکریہ اشفاق تنولی۔ ہمیں کراچی میں ہنر فاؤنڈیشن کے تحت خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے مختلف اسکلز سکھانے اور سرٹیفکیٹ دینے کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ہنر فاؤنڈیشن کے CEO طارق جاوید کا کہنا ہے خواتین کو بااختیار بنانے کا مطلب معاشرے کو بااختیار بنانا ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے ذیشان ملک سے۔ جی ذیشان، آگاہ کیجیے گا۔ ہنر فاؤنڈیشن کے ایک اورنگی کیمپس میں موجود ہیں، جہاں پر آج 500 بچیوں کو جو ہے وہ ہنرمند بنانے کے بعد جو ہے باقاعدہ طور پر آفیشیل سرٹیفکیٹس جو ہیں وہ جاری کیے گئے ہیں۔ ہمارے ساتھ ہنر فاؤنڈیشن کے CEO طارق جاوید صاحب موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ اس سنگ میل کو عبور کرتے ہوئے ان کو کیسا فیل ہوتا ہے اور خواتین کا جو معاشرے میں کردار ہے اس کے حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ طارق صاحب، یہ بتائیے گا، خواتین کو آپ یہاں پر معاشرے میں ہنرمند کر رہے ہیں اور چیزوں کو خواتین کو ایجوکیٹ بھی کر رہے ہیں، اس کو طویل بنانے کے لیے کر رہے ہیں، کیسے معاملات ہیں، کیا آپ کو مشکلات پیش آتی ہیں؟ دیکھیں، یہ تو ہم سب جانتے ہیں نا کہ وہ ہم کہتے ہیں کہ جی وہ عورت اور مرد وہ ایک ہی گاڑی کے 2 پہیے ہیں، تو کوئی معاشرہ بھی ترقی نہیں کر سکتا اگر اس میں خواتین جو ہیں ان کو ایکول اپرچونٹی ہو۔ اور آئی تھنک یہ ہنر فاؤنڈیشن نے ایک بائی ڈیزائن یہ ہم نے سوچا تھا، اور آج الحمدللہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اگر 10,000 اسٹوڈنٹس گریجویٹ ہوتے ہیں ہر سال تو ان میں سے آدھی سے زیادہ تعداد خواتین کی ہوتی ہے، کیونکہ آئی تھنک ان میں جذبہ زندگی کو بدلنے کا، کچھ کرنے کا بہت زیادہ ہے، اور وہ نظر بھی آ رہا ہے آپ کو۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ گریجویشن سیریمنی جو ہے ان کی بچوں کی، یو کین سی دی ایکسائٹمنٹ، دی وائبرنس جو آپ کو فیل ہوتی ہے۔ تو الحمدللہ ہنر نے، جیسے میں نے کہا کہ پہلے دن سے ہی یہ اس طرح سے لے کے چلیں ہم کہ خواتین کو ایکول اپرچونٹی دی جائے تاکہ وہ بھی بڑھ چڑھ کے اپنے گھر کو، اپنے معاشرے کو بہتر کرنے میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ بالکل، طارق جاوید صاحب کا یہی کہنا ہے کہ خواتین کو ایجوکیٹ کرنا، ایک خاتون اگر گھر میں ایجوکیٹ ہوتی ہے، اس کو کیا اسکلز ہوتے ہیں، تو پورا ایک خاندان جو ہے وہ اس کی تعلیم و تربیت کر دی جائے تو اس کے برابر